जी, तो लड़की जब बेटे ज़नाना इंटर कैबिन में दाखिल हुई तो उसने कुल्ली को मुखातब करके कहा, ले आओ सामान। वो एक दिल फ़रेब मुस्कुराहट के साथ बोली। कुल्ली सामान रखकर उसे एक आंख से घूरने लगा, जैसे वो इसकी तह तक पहुंचना चाहता हो। लड़की भांप गई। लड़की जान गई। उसने बटुआ खोला और एक चमकती हुई अठन्नी उसकी तरफ बढ़ा दी। अठन्नी बेटे एक आप लोगों के इल्म में होगा कि 8 आने को कहते हैं, 50 पैसे यानी, ठीक है जी। तो उसने बटुआ खोला और एक चमकती हुई अठन्नी उसकी तरफ बढ़ा दी। कुल्ली का चेहरा जो हकारत के जज्बात के बायस बुरी तरह लटका हुआ था, हकारत नफ़रत का अंदाज़, ठीक है, हकारत के जज्बात के बायस बुरी तरह लटका हुआ था, एकदम खिल उठा, ठीक है जी। उसको अठन्नी इस अपने हल्के फुल्के सामान के लिए बहुत ज़्यादा रकम महसूस हुई, ठीक है जी। तो लड़के ने जब देखी, अठन्नी देखी, तो उसका चेहरा क्या हुआ, कुल्ली का चेहरा जो हकारत के जज्बात के बायस बुरी तरह लटका हुआ था, एकदम खिल उठा। मज़दूर को मज़दूरी चाहिए, उसे किसी के मामला से क्या गर्ज। उसने अठन्नी को मल कर देखा, जैसे वो यकीन करना चाहता हो कि वाकई इस हल्के फुल्के इसबाब की उठवाई 8 आने भी हो सकती है, ठीक है जी। तो वो हैरान होकर ये देख रहा था। इतने में कहते हैं जी सीटी की आवाज़ सुनकर कुल्ली उतर गया। तो गाड़ी की सीटी चल पड़ी, ट्रेन की सीटी बेल हो गई कि गाड़ी चलने लगी है, एक अलामती तौर पर। सीटी की आवाज़ सुनकर कुल्ली उतर गया और फिर लड़की के उनाबी होंठों पर एक मुतमईन मुस्कुराहट लहराने लगी। उनाबी होंठों, उनाबी बेटे कहा जाता है स्याही माइल सुर्ख रंग। असल में उनाबी इनब से लफ्ज़ है। इनब अरबी ज़ुबान के अंदर अंगूर को कहते हैं, ठीक है जी। तो बाज़ अंगूर आप लोगों ने देखे होंगे कि बड़े साइज़ के होते हैं और वो उनके अंदर हल्की सी सुर्खी और स्याही माइल भी होता है। तो यहाँ पर वो वही लफ्ज़ इस्तेमाल किया मुसन्निफ़ा ने। तो क्या हुआ जी, सीटी की आवाज़ सुनकर कुल्ली उतर गई और फिर लड़की के उनाबी होंठों पर, आप इसका तर्जुमा उनाबी का स्याही माइल सुर्ख रंग के होंठ लिखेंगे, ठीक है जी। तो उनाबी होंठों पर एक मुतमईन मुस्कुराहट लहराने लगी। वो दरवाज़े से लगकर खड़ी हो गई। उसने देखा कि नौजवान ओवरकोट की जेबों में हाथ ठोंसे खड़ा उसे मीठी मीठी नज़रों से ताक रहा है। इतने में कहते हैं जी गाड़ी को जुम्बश हुई। जुम्बश कहते हैं हरकत को, ठीक है जी। इतने में गाड़ी को क्या हुई, जुम्बश हुई, हरकत हुई, यानी गाड़ी के चलने लगी। और वो दौड़कर आगे चला गया। वो लड़का, जिस वक्त गाड़ी ने हरकत की तो लड़का भी दौड़कर आगे चला गया, यानी अपनी जगह पर बैठने की कोशिश करने लगा। स्टेशन की दुकानें, ख्वांचे वाले और कुल्ली उसकी नज़रों के सामने से भाग रहे थे। लफ्ज़ शायद मुसन्निफ़ ने यहाँ पर इस्तेमाल किया ख्वांचे वाले। ख्वांचे वाले बेटे चीज़ें बेचने वाले जो होते हैं उनको कहते हैं जी छाबड़ी वाले, चीज़ें बेचने वाले, ठीक है जी। तो इतने में कहते हैं जी फिर क्या हुआ, वो देर तक खड़ी स्टेशन की बत्तियों को, जो अब अंधेरी रात में जुगनू की तरह चमक रही थी, घूरती रही। आखिर घुप अंधेरे में उसकी नज़रें ठोकरें खाने लगी। अब वो अपने डब्बे की तरफ मुतवज्जे हुई कि गाड़ी जब मुकम्मल चल पड़ी तो अब वो डब्बे की तरफ मुतवज्जे हुई। तो डब्बे के अंदर वो क्या देखती है, आगे बेटे जो अल्फाज आने लगे हैं इसको आप लोगों ने बगौर सुनना है। ये एक्सरसाइज में शार्ट क्वेश्चन है, उसका जवाब है एक। तो सवाल है एक्सरसाइज के अंदर के लड़की जिस डब्बे में सवार हुई उसका माहौल कैसा था। तो आप लोग उसी पैराए में भी देख सकते हैं और स्टोरी के अंदाज में भी इसको देखें अगले इस अल्फाज को। कहते हैं जी, अब वो अपने डब्बे की तरफ मुतवज्जे हुई। 2 सीटों पर 2 औरतें रंगीन लिहाफ़ों में लिपटी हुई थीं। लिहाफ बेटे कहते हैं चादर को भी और रज़ाई को भी, दोनों मानों के लिए इस्तेमाल होता है। तो 2 सीटों पर 2 औरतें रंगीन लिहाफ़ों में लिपटी हुई थीं और इनके इर्द गिर्द भारी भारी बक्स और बड़ी बड़ी पोटलियाँ इस तरह फैली हुई थीं कि किसी के बैठने की जगह ही न थी। तीसरी सीट पर कोने में एक औरत बिल्कुल दुबली पतली बैठी अपने बच्चे को दूध पिला रही थी। उसके करीब एक दूसरा बच्चा जो ज़्यादा से ज़्यादा 2 साल का होगा, बैठा मिनमिना रहा था। पोटली बेटे कहा जाता है गठली को, और इसी तरह मिनमिनाना का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। तो मिनमिनाना होता है बेटे नाक में बोलना, साफ़ आवाज़ में ना बोलना,
ٹھیک ہے جی۔ تو کہتے ہیں جی زیادہ سے زیادہ وہ لڑکا جو بچہ جو ہے وہ 2 سال کا ہوگا، بیٹھا منمنا رہا تھا، بالکل سوکھا، ہاتھ پاؤں کی کھال لٹکی ہوئی، جیسے وہ پیدائش کے بعد فوراً ہی براہ راست بڑھاپے کی طرف چل دیا ہو۔ ڈبے پر عجیب اضمحلال طاری تھا۔ اضمحلال بیٹے کہیں گے سستی کو۔ اضمحلال کا لفظی معنی کیا ہوگا؟ سستی تھی ڈبے کے اوپر ایک چھائی ہوئی۔ تو ڈبے پر عجیب اضمحلال طاری تھا۔ لڑکی بد دل ہو کر اسی سیٹ پر ٹک گئی۔ ایک چھوٹے سے اسٹیشن پر گاڑی رکی اور لڑکی کا دل پسلیوں سے ٹکرانے لگا۔ دل پسلیوں سے ٹکرانا بیٹا گھبراہٹ کی کیفیت کو کہیں گے۔ اگر کوئی اس وقت اس کا ٹکٹ دیکھے تو اسے پھریریاں آنے لگیں۔ پھریریاں پسینے آنا، چکر آنا، ٹھیک ہے، تو اس کو پھریریاں آنے لگیں، چکر آنے لگے۔ 2 منٹ بعد گاڑی چل دی اور لڑکی سوچنے لگی۔ کیا سوچنے لگی کہ آخر اس ملمہ سے کیا فائدہ؟ اب چونکہ بیٹے وہ اس کو پھریریاں، اس کو چکر کیوں آ رہے تھے، اس کا دل کیوں گھبرا رہا تھا، پسلیوں سے دل کیوں ٹکرا رہا تھا، اس کی وجہ کیا تھی کہ اسٹیشن پر گاڑی رکی ہے تو کہیں ایسا نہ ہو یہاں پر ٹکٹ چیکر آ جائے اور اس کو ٹکٹ چیک کروانا پڑ جائے اور اس کا پاس ٹکٹ نکلے 3rd کلاس کا اور بیٹھی ہوئی ہے یہ انٹر زنانہ میں، ٹھیک ہے، تو اس لیے وہ گھبرا گئی۔ خیر کہتے ہیں جی 2 منٹ بعد گاڑی چل دی اور لڑکی سوچنے لگی۔ کیا سوچنے لگی کہ آخر اس ملمہ سے کیا فائدہ جو ذرا سی رگڑ سے اتر جائے۔ ملمہ بیٹے آپ کو بتایا تھا سونا چاندی چڑھایا ہوا، مراد اس سے کیا تھا؟ دکھاوا تھا، ریاکاری تھی، ٹھیک ہے، بناوٹی رکھ رکھاؤ۔ تو وہی سوچ رہی ہے کہ آخر اس ملمہ سازی سے کیا فائدہ جو ذرا سی رگڑ سے اتر جائے۔ دنیا میں امیر غریب سبھی تو ہیں، بھلا ایک قیمتی اوور کوٹ والے سے بھلا ایک کیا کہا جا رہا ہے جی؟ بھلا ایک قیمتی اوور کوٹ والے سے اس قدر متاثر ہونے کی کیا وجہ ہے؟ ٹھیک ہے جی۔ آسمان پر صبح کی روشنی رینگتی جا رہی تھی اور تارے سہمے سہمے سے کانپ رہے تھے۔ گاڑی کسی اور اسٹیشن پر رکی۔ لڑکی نے دروازے سے سر نکال کر اسٹیشن کا نام پڑھا۔ اب اس کی منزل مقصود قریب تھی۔ اتنے میں کہتے ہیں جی سوئی ہوئی عورتیں اٹھ بیٹھیں۔ وہ آپس میں جمائیاں لے لے کر کسی دوسرے صوبے کی زبان میں باتیں کر رہی تھیں۔ جمائیاں بیٹے نیند اور تھکاوٹ کے مارے منہ کھول دینا، تھکاوٹ کا اظہار کرنا، ٹھیک ہے، تو نیند اور اسی طرح تھکاوٹ وغیرہ کے مارے منہ کا کھولنا جو ہے اس کو جمائی کہا جاتا ہے۔ وہ آپس میں جمائیاں لے لے کر کسی دوسرے صوبے کی زبان میں باتیں کر رہی تھیں۔ ان میں سے ایک بھی لڑکی کی طرف متوجہ نہ ہوئی، جیسے وہ اپنے کالے چہروں کے ساتھ اس کے کالے برقعے کی کوئی حقیقت ہی نہ سمجھتی تھی۔ لڑکی نے اپنا اسباب دروازے کے قریب گھسیٹ لیا، اسباب سامان، کیونکہ آئندہ اسٹیشن پر اسے اترنا تھا۔ گاڑی رکی اور اس نے جلدی سے اپنا بستر پلیٹ فارم پر لڑکا دیا۔ لڑکا دینا، دھکیل دینا، نیچے گرا دینا، ٹھیک ہے جی۔ پھر اٹیچی کیس لے کر اتر گئی۔ چھوٹا سا اسٹیشن، گاڑی صرف 2 منٹ ٹھہرتی تھی۔ ٹرین نے سیٹی دی اور وہ اس نوجوان پر ایک الوداعی نظر ڈالنے کے لیے رکی رہی کہ اس کو اطمینان تھا کہ میں یہاں پر اتر گئی ہوں اور میرا مان رہ گیا ہے، ٹھیک ہے، کہ میں اس لڑکے کے دل کے اندر امیر لڑکی ہی رہ گئی ہوں۔ تو اس نے الوداعی ایک نظر لڑکے کی طرف دیکھنے کے لیے رکی۔ اس کا خیال تھا کہ وہ یقیناً کسی اگلے اسٹیشن پر اترے گا۔ وہ بہت خوش تھی اس لیے کہ اس نے مفلسی کو اس امیر نوجوان سے چھپا لیا تھا، لیکن وہ یہ دیکھ کر سناٹے میں آ گئی کہ وہ نوجوان اس سے ذرا فاصلے پر کھڑا ٹرین میں بیٹھے ہوئے آدمی سے الوداعی مصافحہ کر رہا تھا۔ لڑکی گھبرا کر کلی کو پکارنے لگی۔ اتنے میں کیا ہوا جی؟ لڑکی کے گھبرا کر کلی کو پکارنے لگی۔ ایک بڈھا آنکھیں ملتا ہوا بڑھا اور اس کا سامان اٹھا کر چلنے لگا۔ کتنا عجیب اتفاق تھا، جہاں وہ اتری وہیں اسے بھی اترنا تھا، اس لڑکے نے بھی اتفاقاً اسی اسٹاپ پر اترنا تھا، ٹھیک ہے جی۔ لڑکی تقریباً بھاگنے لگی، اس لیے کہ اب وہ نوجوان سے پہلے گیٹ پاس کر کے 3rd کلاس کا ٹکٹ اس کی نظر سے چھپانا چاہ رہی تھی۔ لیکن جب وہ گیٹ کے قریب پہنچی تو وہ نوجوان گیٹ سے باہر کھڑا اسے آتا دیکھ رہا تھا۔ ٹکٹ دینے کے لیے لڑکی کا ہاتھ بڑھتا ہی نہ تھا۔
جی بیٹے، بقیہ حصہ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں. اپنا خیال رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ